Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear learners. As you know that we have started the series of Urdu translation from the PTB English textbook of 9th class. We have started first unit of PTB English 9th class, that is Savior of Mankind. In this unit we have translated already first 8 paragraphs in our first 3 lectures, and today it is our 4th lecture, and in this lecture I will translate the remaining 2 or 3 paragraphs into Urdu, and inshallah in this lecture we will complete this unit. So it is our 9th paragraph. Firstly, I have to read this paragraph in English so that you can easily understand its real pronunciation. And the Rasul sallallahu alaihi wasallam did go the way Allah Almighty had chosen for him. Imbued with divine guidance and firm resolve, the Rasul sallallahu alaihi wasallam encountered all the challenges with grace and dignity. In no time, he elevated man to the highest possible level in both spiritual and worldly domains. He was also a driving force behind Arab conquest, which have created an everlasting impression on human history. डिफिकल्ट वर्ड्स को हाईलाइट किया हुआ है मैंने, तो इसमें फर्स्ट वर्ड है एम्ब्यूड, भरा होना, लबरेज होना, माला माल होना. डिवाइन हम पहले पढ़ चुके हैं, खुदाई. गाइडेंस कहते हैं रहनुमाई को. फेम कहते हैं मजबूत, पुख्ता, पक्का. रिजॉल्व कहते हैं अज़्म, इरादे को. इनकाउंटर्ड मुकाबला करना, सामना करना. चैलेंजेस मुश्किलात का, तकालीफ का, मुश्किलात का. ग्रेस अज़मत, डिग्निटी वकार या शान शौकत. इन नो टाइम बगैर किसी वक्त में, फ़ौरन ही, जल्द ही. एलिवेटेड बुलंद कर दिया, ऊपर ले गया, बुलंद करना. हाईएस्ट ऊंचे तरीन, पॉसिबल मुमकिन तरीन, लेवल सतह, बोथ दोनों, स्पिरिचुअल रूहानी, वर्ल्डली दुनियावी, डोमेन्स मामलात, इलाके या मामलात. ड्राइविंग फोर्स में पहले पढ़ चुके हैं, बुनियादी ताकत, मरकजी ताकत. बिहाइंड पीछे, अरब के. कॉन्क्वेस्ट में पहले पढ़ चुके हैं, फतूहात. क्रिएटेड पैदा कर चुकी हैं. एवर लास्टिंग ना ख़त्म होने वाला, हमेशा रहने वाला, अबदी. इम्प्रेशन असर या तासर, ह्यूमन हिस्ट्री, इंसानी तारीख पर. तो करते हैं ट्रांसलेशन इस 9th पैराग्राफ की. एंड रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिड गो, चलते गए, वे रास्ते पर अल्लाह ऑलमाइटी, अल्लाह तबारक व तआला हैड चूज़न, मुंतखब कर चुका था, इंतखाब कर चुका था, फ़ाहिम आपके लिए. और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह उस रास्ते पर चलते गए जो अल्लाह तबारक व तआला आपके लिए चुन चुका था. एम्ब्यूड भरे हुए, लबरेज, विद के साथ, डिवाइन खुदाई, गाइडेंस रहनुमाई, खुदाई रहनुमाई से लबरेज. एंड और फेम मजबूत, पुख्ता, पक्के. रिजॉल्व अज़्म या इरादे से, खुदाई रहनुमाई से और मजबूत इरादे से लबरेज. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकाउंटर्ड मुकाबला किया, सामना किया. इनकाउंट मुकाबला करना या सामना करना. ऑल तमाम चैलेंजेस मुश्किलात का. खुदाई रहनुमाई और पुख्ता इरादे से लबरेज. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुश्किलात का सामना किया, मुकाबला किया, विद ग्रेस, अज़मत के साथ, शान शौकत के साथ, वकार के साथ. ग्रेस एंड डिग्निटी, शान शौकत और वकार के साथ. खुदाई रहनुमाई और मजबूत इरादे से लबरेज. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुश्किलात का सामना अज़मत और शान शौकत के साथ किया. इन नो टाइम बगैर किसी वक्त में, जल्द ही आप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एलिवेटेड बुलंद कर दिया, मैन इंसान को. जल्द ही आपने इंसान को बुलंद कर दिया, टू द हाईएस्ट ऊंचे तरीन, पॉसिबल मुमकिन, लेवल सतह पर. जल्द ही आप इंसान को ऊंचे तरीन मुमकिन सतह तक बुलंद कर दिया. इन बोथ दोनों, स्पिरिचुअल रूहानी एंड वर्ल्डली दुनियावी डोमेन्स मामलात में. बगैर किसी वक्त में जल्द ही आपने इंसान को दोनों रूहानी और दुनियावी मामलात में ऊंचे तरीन मुमकिन सतह तक बुलंद कर दिया. ही आप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉज थे, ऑल्सो भी, एक ड्राइविंग फोर्स पढ़ चुके हैं, मरकजी ताकत, बुनियादी ताकत. बिहाइंड पीछे, रहनुमाई ताकत भी कह सकते हैं. बिहाइंड पीछे, अरब के, कॉन्क्वेस्ट फतूहात के. आप अरब की फतूहात के पीछे एक मरकजी ताकत भी थे, विच जो किसी बात है कॉन्क्वेस्ट. मतलब ये कॉमा जो शो हो रहा है, इसका मतलब है कि ये विच जो है पिछले वर्ड की वजाहत आ रही है. तो कॉन्क्वेस्ट जो के, हैव क्रिएटेड, जो पैदा कर चुके हैं. क्रिएट थर्ड फॉर्म है क्रिएट की, क्रिएटेड. एंड एक एवर लास्टिंग, हमेशा रहने वाला, हमेशा ना ख़त्म होने वाला. इम्प्रेशन, तासर, जो कि हमेशा रहने वाला तासर कायम कर चुकी है ऑन ह्यूमन हिस्ट्री, इंसानी तारीख पर. आप अरब फतूहात के पीछे भी बुनियादी ताकत थे, जो
انسانی تاریخ پر ایک نہ ختم ہونے والا تاثر پیدا کر چکی ہے. اسی پیراگراف کو ہم ریڈ کرتے ریپیٹ کرتے ہیں. اینڈ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ڈڈ گو دا وے اللہ آلمائٹی ہیڈ چوزن فار ہم, اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس راستے پر چلتے گئے جو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے لیے منتخب کر چکا تھا. Imbued with divine guidance and firm resolve, the Rasul صلی اللہ علیہ وسلم encountered all the challenges with grace and dignity. خدائی رہنمائی اور مضبوط ارادے سے لبریز حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام مشکلات کا سامنا عظمت اور وقار سے کیا. In no time he elevated man to the highest possible level in both spiritual and worldly domains. بغیر کسی وقت میں آپ نے انسان کو دونوں روحانی اور دنیاوی معاملات کے اونچے ترین ممکنہ سطح تک بلند کر دیا. بغیر کسی وقت میں آپ نے انسان کو دونوں دنیاوی اور روحانی معاملات میں اونچے ترین ممکنہ سطح تک بلند کر دیا. He was also a driving force behind the Arab conquest which have created an everlasting impression on human history. آپ عرب کی فتوحات کے پیچھے بھی ایک بنیادی طاقت تھے جو انسانی تاریخ پر ایک نہ ختم ہونے والا اثر چھوڑ چکی ہیں. تو آگے ہم بڑھتے ہیں نیکسٹ 10th پیراگراف کی طرف. تو جی لرنرز اب ہم 9th پیراگراف کا ہی سیکنڈ پورشن پڑھ رہے ہیں. یہاں تک ہم پڑھ چکے ہیں تو میں پہلے انگلش ریڈنگ کرتا ہوں اس کی. نو ونڈر ہی از یونیورسلی ایکنالجڈ as the most influential figure in history. In the words of Michael Hart, a great historian, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, however, was responsible for both the theology of Islam and its main ethical and moral principles. In addition, he played a key role in proselytizing the new faith and in establishing the religious practices. In fact, as the driving force behind the Arab conquest, he may well rank as the most influential political leader all the time. The Arab conquest of the 7th century has continued to play an important role in the human history down to the present day. Difficult words کو highlight کیا ہوا ہے, دیکھتے ہیں. یونیورسلی بین الاقوامی طور پر پوری کائنات کے اندر اکنالجڈ جانا جانا پہچانا جانا تسلیم کرنا. انفلوئنشل با اثر فگر شخصیت. ہسٹری تاریخ ہوتی ہے. مائیکل ہارٹ کریکٹر نیم ہے, شخصیت کا نام ہے. ہسٹورین تاریخ دان. مائیکل ہارٹ ایک بہت بڑا مشہور تاریخ دان ہے. رسپانسیبل ذمہ دار ہونا. تھیولوجی مذہبی سوچ مذہبی خیالات اسلام کے. ایتھیکل مذہبی جو اصول ہیں, اور مورل اخلاقی پرنسپل اصول. پرنسپل دو طرح کا ہوتا ہے, PRINCIPLE جو آپ کے یہاں پہ نظر آ رہا ہے, اٹ مینس اصول. ایک PRINCIPAL پرنسپل ہوتا ہے جس کا مطلب ہوتا ہے سردار, ہیڈ. یہ پیرا ورڈز ہیں جو ہم 10th کلاس میں پڑھیں گے. ان ایڈیشن مزید یہ کہ مزید اضافہ کرتے ہوئے. پلیٹ ادا کیا. کی رول کہیں گے ہم مرکزی کردار, بنیادی کردار. پروسلیٹائزنگ کہتے ہیں اشاعت کرنا, پھیلانا یا مذہب میں انوالو کرنا, مذہب کے اندر لے کے آنا کسی کو. نیو فیتھ نیا عقیدہ. اسٹیبلشنگ قائم کرنا. ریلیجیس مذہبی. پریکٹسز عمل. باقی پڑھ چکے ہیں. ڈرائیونگ ہم پڑھ چکے ہیں, ڈرائیونگ فورس پہلے بھی, مرکزی طاقت بیہائنڈ پیچھے, عرب کانکویسٹ عرب کے فتوحات کے. ویل رینک اچھا درجہ. انفلوئنشل پڑھ چکے ہیں, بااثر. پولیٹیکل سیاسی لیڈر قائد آل دا ٹائم, تو ہر دور کے. عرب کانکویسٹ پڑھ چکے ہیں, عرب کی فتوحات 7th سینچری 7ویں صدی کی. کنٹینیوڈ جاری رکھنا. امپورٹنٹ رول اہم کردار. ہیومن ہسٹری باقی سمپل ہے تو ہم بارہ کرتے ہیں اس کی ٹرانسلیشن. نو ونڈر کم حیرانگی نہیں, کوئی حیرانگی نہیں. ہی آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم از ہیں یونیورسلی عالمگیر طور پر پوری دنیا میں ایکنالجڈ جانے جاتے تھے, تسلیم کیے جاتے تھے ایز بطور موسٹ سب سے زیادہ انفلوئنشل بااثر فگر شخصیت ان ہسٹری تاریخ کی. کوئی حیرانگی نہیں کہ آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم انسانی تاریخ میں سب سے زیادہ بااثر شخصیت جانے جاتے ہیں پوری کائنات میں. کم حیرانگی نہیں کہ آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری کائنات میں اور انسانی تاریخ کی سب سے بااثر شخصیت جانے جاتے ہیں. ان دا ورڈز الفاظ میں مائیکل ہارٹ گریٹ ہسٹورین, ایک عظیم تاریخ دان. مائیکل ہارٹ کے الفاظ کے مطابق محمد صلی اللہ علیہ وسلم however تاہم واز تھے رسپانسیبل ذمہ دار. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاہم ذمہ دار تھے فار بوتھ دونوں تھیولوجی مذہبی سوچ کے, مذہبی خیالات کے, مذہبی نظریے کے, اور اسلام کے.
عظیم تاریخ دان مائیکل ہارٹ کے الفاظ کے مطابق محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاہم دونوں مذہبی اسلام مذہب کے سوچ، اسلام مذہبی کے نظریات کے ذمہ دار تھے اینڈ اور اس مذہب کے مین بنیادی ایتھیکل مذہبی اینڈ مورل اخلاقی پرنسپل اصولوں کے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاہم دونوں اسلام کے نظریاتی سوچ اور اس کے مرکزی مذہبی اور اخلاقی اصولوں کے ذمہ دار تھے۔ ان ایڈیشن مزید یہ کہ ہی آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پلیٹ ادا کیا کی رول، ایک مرکزی بنیادی کردار ادا کیا ان میں پروسلیٹائزنگ کہتے ہیں، تشریح کرنا، اشاعت کرنا، پھیلانا۔ تو آپ نے پھیلاؤ میں دا نیو فیتھ، نئے عقیدے کی تشریح میں، نئے عقیدے کے پھیلاؤ میں، نئے عقیدے کی اشاعت میں مرکزی کردار ادا کیا اینڈ اور ان اسٹیبلشنگ اور قائم کرنے میں دا ریلیجیس مذہبی پریکٹسز اعمال کو۔ مزید یہ کہ آپ نے ایک نئے عقیدے کی اشاعت میں اور مذہبی اعمال کو قائم کرنے میں ایک بنیادی کردار ادا کیا۔ ان فیکٹ حقیقت میں ایز بطور ڈرائیونگ فورس مرکزی طاقت کے بیہائنڈ عرب کانکویسٹ، عرب کی فتوحات کے پیچھے مرکزی طاقت کے طور پر ہی آپ سے مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں دیا جا سکتا ہے ویل رینک، اچھا درجہ، ایز بطور موسٹ سب سے زیادہ انفلوئنشل بااثر پولیٹیکل سیاسی لیڈر قائد آل دا ٹائم، ہر دور کے۔ در حقیقت آپ کو عرب کی فتوحات کے پیچھے ایک مرکزی طاقت کے طور پر آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہر دور کے سب سے زیادہ بااثر سیاسی قائد کا اچھا درجہ دیا جا سکتا ہے۔ دا عرب کانکویسٹ، عرب کی فتوحات آف 7th century، 7ویں صدی کی عرب کی فتوحات ہیو کنٹینیوڈ، جاری رکھے ہوئے ہیں، ٹو پلے، ادا کرنا، این امپورٹنٹ رول، ایک اہم کردار ان دا ہیومن ہسٹری، انسانی تاریخ میں۔ 7ویں صدی کی عرب کی فتوحات انسانی تاریخ میں اہم کردار ادا کرنا جاری رکھے ہوئے ہیں ڈاؤن ٹو دا پریزنٹ ڈے، آج کے دن تک۔ 7ویں صدی کی عرب کی فتوحات آج کے دن تک انسانی تاریخ میں ایک اہم کردار ادا کرنا جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اس کو ہم دوبارہ سے ریپیٹ کرتے ہیں۔ No wonder he is universally acknowledged as the most influential figure in history۔ کوئی حیرانگی نہیں کہ آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بین الاقوامی سطح پر انسانی تاریخ کی سب سے بااثر شخصیت کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ In the words of Michael Hart, a great historian, Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم however was responsible for both the theology of Islam and its main ethical and moral principles۔ مائیکل ہارٹ ایک عظیم تاریخ دان کے الفاظ کے مطابق محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاہم دونوں اسلام کے نظریاتی سوچ اور اس کے مرکزی مذہبی اور اخلاقی اصولوں کے ذمہ دار تھے۔ مزید یہ کہ آپ نے نئے عقیدے کی پھیلاؤ اور اسلام مذہبی اعمال کو قائم کرنے میں ایک بنیادی کردار ادا کیا۔ ان فیکٹ ایز دا ڈرائیونگ فورس بیہائنڈ عرب کانکویسٹ ہی میں ویل رینک ایز دا موسٹ انفلوئنشل پولیٹیکل لیڈر آل ٹائم۔ در حقیقت عرب فتوحات کے پیچھے ایک مرکزی طاقت کے طور پر عرب کی فتوحات کے پیچھے ایک مرکزی طاقت کے طور پر آپ کو ہر دور کے سب سے بااثر سیاسی قائد کا ایک اچھا درجہ دیا جا سکتا ہے۔ The Arab conquest of the 7th century have continued to play an important role in human history down to the present day۔ 7ویں صدی کی عرب کی فتوحات آج کے موجودہ دن تک انسانی تاریخ میں ایک اہم کردار ادا کرنا جاری رکھے ہوئے ہیں۔ یہاں پہ ایک چیز نوٹ کریں، پریزنٹ، کچھ ورڈ انگلش کے اندر ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو پڑھنے کے تلفظ کے انداز سے، پروننسیشن کے انداز سے ان کا میننگ ہم چینج کر لیتے ہیں۔ پریزنٹ اگر پڑھیں گے اس کو، جیسے یہ پریزنٹ ہے، اس کو اگر پڑھیں گے پریزنٹ تو ہمیں یہ میننگ دے گا حاضر ہونا، موجودہ، اور اگر اس کو پڑھیں گے پریزنٹ تو پیش کرنا۔ تو اسی طرح ہم پڑھتے ہیں لائف اور لیو، اگر لیو LIVE، اگر لیو پڑھیں گے تو ہوگا زندہ رہنا، اور اگر ہم پڑھیں گے LIVE لائف تو ہوگا براہ راست۔ تو جی لرنرز، اب ہم بڑھتے ہیں اس یونٹ کے لاسٹ پیراگراف کی طرف۔ ایز یوزول پہلے ہم کی کریں گے انگلش ریڈنگ، پھر ڈیفیکلٹ ورڈ، اور پھر پر اردو ٹرانسلیشن۔ Such a thorough transformation of man and society owes the Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam's deep faith in Allah Almighty, to his love for humanity, and to the nobility of his character. Indeed, his life is a perfect model to follow. In reply to a question about the life of Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, Hazrat Aisha Radhiyallahu Anha said, his morals and character are an embodiment of the Holy Quran. The final word about the savior of mankind in the Holy Quran is, O Nabi, surely we have sent you as a witness and as a bearer of a good news and as a warner and as a one who inviting to Allah by his permission and as a light giving torch۔ تو ڈیفیکلٹ ورڈس کو میں نے کیا ہوا ہائی لائٹ۔
सच आ इस तरह की, सच आ इस तरह की। तौरा कहते हैं मुकम्मल तौर पर, सारी की सारी, पूरी की पूरी। ट्रांसफॉर्मेशन तब्दीली, मुंतकली। सोसाइटी माशरा। ओज कहते हैं रखना, जाहिर करना। डीप फेथ गहरा ईमान, अल्लाह अलमाइटी अल्लाह तबारक व तआला। ह्यूमैनिटी कहते हैं इंसानियत को। नोबिलिटी कहते हैं शराफत, नोबिलिटी मीन शराफत। करैक्टर किरदार, इन डीड दरअसल दर हकीकत। परफेक्ट मॉडल मुकम्मल नमूना, फॉलो पैरवी करने के लिए। इन रिप्लाई, रिप्लाई जवाब। क्वेश्चन सवाल, अबाउट के बारे में। मॉरल्स अखलाकियात। करैक्टर किरदार। एम्बॉडीमेंट सबूत होना, अमली मुजाहरा होना। फाइनल वर्ड हतमी लफ्ज़। सेवियर मैनकाइंड जो नेम भी है, इंसानियत का बकार रखने वाला, सेवियर निजात दहिंदा, बचाने वाला। और नबी श्योरली यकीनन, सेंट यू भेजा, विटनेस गवाह के तौर पर। बियरर सुनाने वाला, पहुंचाने वाला, सुनाने वाला। वार्नर खबरदार करने वाला, रोकने वाला, तंबीह करने वाला। इनवाइटिंग मदू करना, दावत देना। परमिशन इजाज़त। लाइट गिविंग रोशनी देने वाली। टॉर्च कह सकते हैं मशल। तो करते हैं इसका ट्रांसलेशन उर्दू। सच आ थोड़ा ट्रांसफॉर्मेशन, सच इस तरह की, आ एक, थोड़ा मुकम्मल तौर पर, सारे की सारी। ट्रांसफॉर्मेशन तब्दीली, ऑफ मैन इंसान की, एंड सोसाइटी माशरे की। इस तरह की मुकम्मल इंसान और माशरे की तब्दीली वो ज़ाहिर करती है या रखती है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के डीप फेथ गहरे ईमान को इन अल्लाह अलमाइटी अल्लाह तबारक व तआला पर। इंसान और माशरे की इस तरह की मुकम्मल तब्दीली रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह तबारक व तआला पर गहरे ईमान को ज़ाहिर करती है। टू हिज लव, उनकी मोहब्बत को। फॉर ह्यूमैनिटी, उनकी इंसानियत के लिए मोहब्बत को ज़ाहिर करती है। ह्यूमैनिटी इंसानियत। एंड टू द नोबिलिटी, नोबिलिटी उनका शराफतपन। ऑफ हिज करैक्टर, और उनके किरदार की शराफत को, किरदार की मसूमियत को ज़ाहिर करती है। इस तरह की इंसान और माशरे की मुकम्मल तब्दीली रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह तबारक व तआला पर गहरे ईमान, उनकी इंसानी से मोहब्बत और उनके किरदार की शराफत को ज़ाहिर करती है। इंडीड दरअसल दर हकीकत, हिज लाइफ आपकी ज़िंदगी, इज़ है परफेक्ट मुकम्मल, मॉडल नमूना, टू फॉलो पैरवी करने के लिए। दर हकीकत आपकी ज़िंदगी अमल करने के लिए एक बेहतरीन नमूना है। इन रिप्लाई जवाब में, टू अ क्वेश्चन एक सवाल के जवाब में। अबाउट के बारे में, लाइफ ज़िंदगी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में एक सवाल के जवाब में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा सेड, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, हिज मॉरल्स आपकी अखलाकियात, एंड करैक्टर आपका किरदार, आर है एंड एक एम्बॉडीमेंट अमली मुजाहरा है ऑफ द होली कुरान, कुरान पाक का। आपका अखलाकियात और आपका किरदार कुरान पाक का एक अमली मुजाहरा है या एक जिंदा मिसाल है। आपकी ज़िंदगी रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में एक सवाल के जवाब में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, आपके अखलाकियात और आपका किरदार कुरान पाक की जिंदा मिसाल है या अमली मुजाहरा है। द फाइनल वर्ड हतमी लफ्ज़ अबाउट के बारे में, सेवियर ऑफ मैनकाइंड इंसानियत के निजात दहिंदा के बारे में, इंसानियत के निजात दहिंदा के बारे में आखिरी हतमी लफ्ज़ इन द होली कुरान एक, कुरान पाक में कुछ यूँ है। ओ नबी, ए नबी, श्योरली यकीनन, वी हम, हैव चुके हैं, सेंट भेज, यू आपको, हम आपको भेज चुके हैं, एज बतौर, आ एक, विटनेस गवाह के तौर पर। ए नबी, हम आपको एक गवाह के तौर पर भेज चुके हैं। एंड और एज अ बियरर, और एक सुनाने वाले के तौर पर, पहुंचाने वाले के तौर पर भेज चुके हैं, ऑफ गुड न्यूज़, अच्छी खबर। ए नबी यकीनन, हम आपको एक गवाह के तौर पर और एक अच्छी खबर सुनाने वाले के तौर पर, एंड और एज आ बतौर वार्नर, खबरदार करने वाले के तौर पर भेज चुके हैं। या नबी यकीनी तौर पर हम आपको एक गवाह, एक अच्छी खबर सुनाने वाले और एक खबरदार करने वाले के तौर पर, एक तनबीह करने वाले के तौर पर, एक रोकने वाले के तौर पर भेज चुके हैं। एंड एज द वन, और एक ऐसे शख्स के तौर पर, इनवाइटिंग टू अल्लाह, जो अल्लाह ताला की तरफ मदू करे, बाय हिज परमिशन, अल्लाह की इजाज़त से। हिज का एच हम देखें यहाँ पर कैपिटल फॉर्म में है, तो उसका कैपिटल फॉर्म इसलिए है क्योंकि ये अल्लाह ताला की ज़ात का यूज़ हो रहा है। तो अल्लाह की इजाज़त से उसकी तरफ दावत देता हो, एंड एज, और बतौर अ लाइट गिविंग टॉर्च, और एक मशल राह के तौर पर भेज चुके हैं। फिर पैराग्राफ को हम रिपीट करते हैं ट्रांसलेशन के तौर पर। सच आ थोड़ा ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ मैन एंड सोसाइटी owes to the Rasul sallallahu alaihi wasallam's deep faith in Allah Almighty, to his love for humanity and to the nobility of his character. इस तरह के इंसान और माशरे की मुकम्मल तब्दीली
رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ تبارک و تعالیٰ پر گہرے ایمان، ان کی انسانیت کے لیے محبت اور ان کے کردار کی شرافت کو ظاہر کرتی ہے۔ Indeed, his life is a perfect model to follow. در حقیقت آپ کی زندگی عمل کرنے کے لیے ایک بہترین نمونہ ہے۔ In reply to a question about the life of the Rasul صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا said, حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں ایک سوال کے جواب میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا, His morals and character are an embodiment of the Holy Quran. آپ کی اخلاقیات اور کردار قرآن پاک کی ایک زندہ مثال ہے، ایک عملی قرآن پاک ایک عملی مظاہرہ ہے۔ The final word about the savior of mankind in the Holy Quran is, انسانیت کے نجات دہندہ کے بارے میں قرآن پاک میں حتمی لفظ کچھ یوں ہیں: او نبی, surely we have sent you as a witness and as a bearer of good news and as a warner. اے نبی, یقیناً ہم آپ کو ایک گواہ کے طور پر اور ایک اچھی خبر سنانے والے کے طور پر اور ایک خبردار کرنے والے کے طور پر بھیج چکے ہیں. And as a one inviting to Allah by His permission and as a light giving to us. اور ایک ایسے کے طور پر جو اللہ تعالیٰ کی طرف اللہ کی اجازت سے دعوت دیتا ہو اور ایک مشعل راہ کے طور پر بھیج